درود شریف پڑھیے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. صدق اللہ العظیم. آج 17 رمضان ہے اور 17 رمضان کے حوالے سے تاریخ اسلام میں تو بہت سارے واقعات ہیں، لیکن دو واقعوں کے متعلق تھوڑی سی بات ہو جائے، علم معلومات میں اضافہ ہو جائے. سب سے پہلا 17 تاریخ سن 2 ہجری اسلام اور کفر کی جو پہلی لڑائی تھی جس کو جنگ بدر کہا جاتا ہے، وہ واقعہ پیش آیا. شعبان کے مہینے میں روزوں کی فرضیت کا حکم آیا. روزے شروع ہوئے اور اسی سال زکوٰۃ کی فرضیت کا بھی حکم آیا تھا. مقصد کہنے کا یہ کہ صحابہ کرام جس دن بدر کی لڑائی لڑ رہے تھے اس وقت صحابہ کرام روزے سے اور فرض روزہ. اصل میں جب سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تھے تو مشرکین مکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مکہ سے صحیح سالم نکلنا، پھر سفر طے کر کے مدینہ پہنچنا، اس نے اپنے واسطے بڑی شکست اور بڑا ہی مسئلہ بنا لیا کہ یہ کیوں حضور ہم سے جو ہے وہ زندہ سلامت ہے. تاڑ میں تھے، کوشش میں تھے، کوشش کرتے بھی رہے کہ کسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے جو مختصر سی جماعت تھی اس کو ختم کیا. انا کا مسئلہ بڑھا گیا. اس سے پہلے ایک واقعہ پیش آیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے کے کچھ اونٹ تھے، وہ مدینے کے چراگاہ میں چر رہے تھے. مکے سے ایک بندہ اٹھا، اپنے ساتھ 2-4 بندے ملائے اور جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے کے وہ اونٹ جو چراگاہ میں چر رہے تھے ان کو پکڑ کے لے گئے. صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو پیچھے دوڑایا لیکن وہ نکل گئے.
बताना ही चाहते थे कि आप मदीना भी जाकर हमसे महफूज हो। मुसलमानों के लिए थोड़ा सा मसला बन गया थे, तो ये भी उसी मिट्टी के लोग, वही पानी इन्होंने भी पिया हुआ था। अब बार बार वो चोटें लगा रहे हैं, बार बार पैगाम भेज रहे हैं। और ये जब वाक़या हुआ, सहाबा किराम हुजूर से अर्ज करते, रसूलुल्लाह कुछ ना कुछ करना चाहिए। इतने में पता चला कि मुशरिकीन मक्का का एक बहुत बड़ा काफिला, हजरत अबू सुफियान जो उस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे, उसके ज़ेरे निगरानी शाम से वापस आ गए। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम से मशवरा किया कि जो लोग बार बार छेड़ रहे हैं तो उनके काफिले का रास्ता रोक लेंगे, ताकि उनको भी कुछ कान हो जाए कि भाई अगर हम ज्यादा छेड़खानी करेंगे तो शाम के तिजारत का जो रास्ता है हमारा मदीना, वो गैर महफूज हो जाए। अब एक आपने मशवरा मांगी। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 300 सहाबा किराम, उस वक्त मदीना में जो कुल मुसलमानों की तादाद थी सहाबा किराम, वो 400 सवा 400 लोग थे। 300 सहाबा आपके साथ हो लिए और अबू सुफियान को उस काफिले के पीछे चले। लेकिन अबू सुफियान बड़ा जीरक आदमी था, बड़ा मुदब्बिर इंसान था। और फिर उन्हीं का बेटा अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु, जिनका नाम अरब के गिने चुने सियासतदान, मुदब्बिर और जीरक इंसानों में हो, उसको पता चल गया। उसने तेजी के साथ एक बंदा दौड़ाया मक्के, पैसे देके कि जल्दी जाओ मक्के पहुंचो और ये पैगाम पहुंचाओ सबको कि भाई काफिला तुम्हारा गैर महफूज है। उसने जब पैगाम पहुंचाया, उधर से अबू जहल अपने और सरदारों को मिलाकर एक लश्कर तैयार किया, तो 1000 अफराद थे मुस्लिम। उस वक्त के जो असला था उससे लेस 700 ऊंट और 300 घोड़े उस लश्कर में थे। किताबों में असहाबी सीर ने मुख्तलिफ वाक़यात लिखे कि काफिला तो बच निकला, लेकिन इधर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि उधर से भाई वो लश्कर लेके आ रहे। लेकिन इससे पहले एक अजीब वाक़या पेश आया। मक्का में हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बहन है, उसने ख्वाब देखा। हज़रत आतिक का नाम था या क्या नाम था उसका, कि मक्का की एक पहाड़ी पर एक बंदे ने कोई ऊंट या कोई जानवर ज़बह किया है और उसका जो खून है वो मक्का के हर घर में पहुंच चुका, उसके चींटे पर। उसने ख्वाब भाई को सुनाया। भाई ने अपने किसी दोस्त के सामने जिक्र किया। दोस्त ने अबू जहल तक वो खबर पहुंचा दी। उसने कहा अच्छा, कुरैश की अब औरतें भी ख्वाब देखने लग गई है, वो भी नबूवत का दावा करेगी क्या? इस तरह के एक और भी ख्वाब किसी ने देखा। लश्कर तैयार हो गया, बदर की तरफ जाना शुरू हो गया, जिसमें उन्होंने साथ खाने पकाने के लोग भी रखे थे और गाने बजाने वाली औरतें भी थी और जज्बात भड़काने वाले शुआरा भी थे, और इस नीयत के साथ आए थे कि हम जाकर जो है वो फतेहयाब होकर जश्न मनाकर फिर वापस आए। इतने में सहाबा किराम जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है, मशवरा हुआ। मैदान बदर में
ایک جگہ پر انہیں مختص کر لی جو ریتلا سا علاقہ تھا. صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو پہلے اچھی خاصی تقریر کی اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بدر کی رات پوری رات اللہ کے حضور آہوزاری اور اللہ کے حضور دعا میں لگے. یہاں تک بول گئے کہ اللہ میری محنت کے یہ ثمرہ ہے جو مٹھی پر لوگ ہیں، اگر آج یہ نہ رہے تو پھر تیرا دین باقی نہیں رہے. اگلا دن ہوا جو 17 رمضان کا دن تھا اور جمعے کا دن تھا. صحابہ کرام روزے سے اب صلی اللہ علیہ وسلم نے صفیں تشکیل دی. عرب کے عام جنگوں کی یہ ترتیب تھی کہ پہلے مبارزہ ہوتا تھا. ایک بندہ ادھر سے آگے اعلان ہو گیا ہاں بھائی ہے کوئی مقابلے میں آنے والا. ایک بندہ ادھر سے جاتا، یہ 2 کے 2 لڑتے، پھر 2 کے 2 لڑتے، پھر 2 کے 2 لڑتے. عتبہ، شیبہ، ولید مشرکین کی طرف سے نکلے، ادھر سے حضرت حمزہ، حضرت علی اور حضرت عبیدہ، یہ 3 صحابہ کرام تینوں نے اپنے دشمنوں کو ایک ہی بار میں ختم کیا اور جو انفرادی مقابلہ تھا اس میں اللہ نے اسلام اور مسلمانوں کو فتح. پھر لڑائی شروع ہو گئی، ایسے گمسان کی لڑائی ہوئی. قرآن کہتا ہے استستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بألف من الملائکۃ مردفین بثلاثۃ آلاف من الملائکۃ مسومین ب5 آلاف من الملائکہ کہ اللہ نے 1000 فرشتوں کو بھیجا. قرآن کی آیت 3000 فرشتوں کو بھیجا اور 5000 فرشتوں کو بھیجا. شام ہوئی، اللہ نے اسلام کو فتح عطا فرمائی جس دن کو یوم الفرقان کہا گیا. حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والا دن. کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ باذن اللہ. کہاں 300، کہاں 1000، کہاں بے سر و سامانی کے عالم میں، کہاں لاؤ لشکر سمیت، کہاں بغیر اسلحے کے، بغیر سواری کے، چند ایک گھوڑے صحابہ کرام کے پاس، 2-3 گھوڑے، 4-5 اونٹ، بس اتنے ہی تھے. اس سے تلواریں بھی تھوڑی ساری. لیکن اللہ نے مسلمانوں کو اب صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو اس پہلی جنگ میں فتح تھا. 70 کافر مارے گئے تھے اور 70 کے قریب گرفتار ہوئے، ناک کٹ گئی تھی ان کی. یہ جو حق و باطل کی لڑائی تھی، کفر اور اسلام کی لڑائی تھی، یہ سن 2 ہجری 17 رمضان کو ہوئی تھی. بڑی لمبی تاریخ ہے اور لمبی تفسیر ہے جنگ بدر کی. کون کون مارا گیا تھا، کون کون گرفتار ہوا تھا، کس کس کے کیا فدیہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وصول کیا تھا، یہ ساری کی ساری باتیں حدیث کی کتابوں، تاریخ کی کتابوں میں لکھی ہوئی. یہ دوسرا واقعہ 17 رمضان کا ہے. وہ صدیقہ بنت صدیق طیبہ طاہرہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کا 55 یا 56 ہجری ہے. حضرت امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج میں ایک الگ حیثیت اور ایک الگ شان ہے. اب صلی اللہ علیہ وسلم نے تم عائشہ تیری شادی، تیرے ساتھ شادی سے پہلے، رشتے سے پہلے جبرائیل امین تیری تصویر میرے پاس لے کر آئے تھے کہ اللہ یہ تمہاری بیوی بنانے والے. گویا حضرت عائشہ کا جو رشتہ اور جو نکاح ہے یہ اللہ نے خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا. بڑی کم عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئی تھی، اس لیے بچپن سے اور جوانی کا عالم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزارنے کی وجہ سے صحابیات ازواج مطہرات میں سب سے بڑی عالمہ، سب سے بڑی حافظہ، سب سے بڑی فقیہہ، سب سے بڑی مفتیہ
कुरान और हदीस की हाफिजा हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा। कई 100 हदीसों की तादाद है जिसकी राविया हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा। कई सहाबा किराम है जो हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा के शागिर्द है जिन्होंने कुरान और हदीस हजरत आयशा से। कई सहाबा आते थे, अम्मा जी पर्दे में होती थी, वो मसला पूछते, दलील पूछते, मसला पूछ के फिर चले जाएंगे। बड़ी खूबियों की मालिक, बड़ी औसाफ और कमालात वाली औरत थी और बड़ी फजाइल वाली औरत थी। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर इरशाद फरमाया, हजरत आयशा को बाकी औरतों पर वो फजीलत हासिल है जो फजीलत शरीफ को बाकी खानों पर। साढ़े औरत के अंदर तो शरीफ का इतना हैसियत नहीं है। अरब लोग और ये जो पख्तून बेल्ट है, ये कोहाट बन्नू वगैरह, वहां पर पता चल जाता है एक मरतबा शरीफ केवे बनाई जाती है और केवे खाई जाती है। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा के साथ बहुत मोहब्बत करते और एक ज़ौजा मुताहरा है हुजूर की, हजरत आयशा, जिसके बिस्तर पर होते हुए भी हुजूर के ऊपर वही नाज़िल होती और किसी ज़ौजा के बिस्तर पर होते हुए हुजूर पर वही नाज़िल नहीं हुई, हजरत आयशा ही। ये हजरत आयशा है जिनको अल्लाह का सलाम आया, हजरत आयशा ही है। इनके बारे में एक बंदे ने, साहबी ने आकर सवाल किया, रसूलुल्लाह आपको सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे है? फरमाया आयशा से। फरमाया नहीं, मर्दों में से। फरमाया आयशा के बाद अबू बकर सिद्दीक से। हुजूर अल्लाह से कभी कभी दरखास्त करते थे, अल्लाह मैं अज़वाज मुतहरात के दरमियान बराबरी करता हूं, लेकिन जो दिल का मामला है उसका मुझे इख्तियार नहीं है, इस बारे में मेरी पकड़ न करना। जिंदगी के आखिरी अय्याम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा के हुजरे में गुजारे थे और हजरत आयशा के हुजरे में ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज भी दफन है। आयशा अपनी खुसूसियात बयान करती है जिनमें हुजूर की आखिरी जो लम्हात है जिंदगी के, उन लम्हात को जिक्र करके हजरत आयशा फरमाती है, मैं ही वो हुजूर की बीवी हूं जिसके सीने और गोद में हुजूर की वफात हुई। मैं ही वो हूं जिनका सर, जिनके गोद में हुजूर का सर था। मैं ही वो हूं जिन्होंने आखिरी वक्त में जिनका लुआब हुजूर के लुआब के साथ मिला। इनके भाई आए, हुजूर हजरत आयशा के गोद में है, सर रखे हुए। हुजूर ने, वो हजरत अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मिसवाक कर रहे थे, उनके हाथ में मिसवाक था। हुजूर ने मिसवाक की तरफ ही देखा क्योंकि हुजूर को मिसवाक करना बड़ा ही पसंद है। फरमाते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मिसवाक मितहरतुन लिलफमी व मरज़ातुन लिर्रब, मुंह की सफाई का जरिया है और रब की रजा का जरिया है। मिसवाक करने से मुंह भी साफ हो जाता है और अल्लाह भी राजी होता है। हदीस में आता है कि जो बंदा मिसवाक करके नमाज पढ़े ना, वुजू करके नमाज पढ़े, अल्लाह उस बंदे को 70 नमाजों का सवाब देगा। मिसवाक के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे कम फायदा मिसवाक का, जो जहनी टेंशन, जहनी परेशानी और जहनी कोफ्त है, जिसकी वजह से अल्लाह बात फरमाए आजकल लोग खुदकुशियां तक कर रहे हैं। हमारा मिसवाक का ये फायदा है कि जो बंदा मुस्तकिल 5 वुजू 5 नमाजों के लिए मिसवाक करता है, अल्लाह उस बंदे को टेंशन की बीमारी से महफूज बनाए। और सबसे बड़ा फायदा मिसवाक का ये कि उस बंदे को, जो मिसवाक का मुस्तकिल आदी बंदा होता है, अल्लाह उसको मरते वक्त कलमा नसीब फरमाए। लेकिन हमारी आदत नहीं बनती। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद हुआ, लौला अन अशुक्क अला उम्मती लअमरतुहुम बिस्सिवाक इंद कुल्ली सलाह। मुझे अपनी उम्मत की फिक्र न होती ना, ये तंग हो जाएंगे, तो मैं इनको हुक्म करता
کہ بھائی ہر وضو کے ساتھ مسواک کرنا، لیکن حکم تو نہیں کرتا کیونکہ پھر نافرمانی کا گناہ ہو جائے گا، لیکن ترغیب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دی۔ تو حضرت عبد الرحمن کے پاس مسواک، تو عائشہ کہتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یوں دیکھ رہے، مجھے اندازہ ہوا کہ حضور کو مسواک چاہیے۔ میں نے پوچھا مسواک؟ حضور نے سر کے ساتھ اشارہ کیا۔ میں نے اپنے بھائی سے لیا، حضور کو پکڑا دیا۔ اب حضور مسواک کرنے لگے، لیکن مسواک تازہ اور سخت تھا، نرم نہیں تھا، تو نرم ہو نہیں رہا تھا حضور سے۔ میں نے حضور سے مسواک لیا، اپنے منہ میں اس کو نرم کیا اپنے دانتوں کے ساتھ، وہی مسواک پھر میں نے حضور کو دیا۔ حضور نے ایسا مسواک کیا جیسے ایک صحت مند بندہ مسواک کرے۔ یہی عائشہ ہے جو فرماتی ہے میں ہی حضور کی وہ بیوی ہوں جن کی پاکی، جن کی صفائی بیان کرنے کے لیے خود رحمان عرشوں سے۔ واقعہ پچھلے دنوں میں نے جب سورہ نور کی تلاوت ہوئی تھی، اس وقت میں نے مختصر سا بتلایا تھا کہ حضرت عائشہ کے اوپر منافقین نے تہمت، بڑا پروپیگنڈا ہوا، پورے مدینے میں بات پھیل گئی۔ حضرت عائشہ کو پتہ نہیں تھا، جب پتہ چلا تو حضرت عائشہ کی حالت ہی غیر ہو گئی۔ حضور سے اجازت دے کر والدین کے ہاں چلی گئی، وہاں پر روتی رہی روتی رہی روتی رہی، نہ سوئی، اپنے رب سے مانگتی رہی۔ مختصر یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پروپیگنڈے کی وجہ سے اتنی تکلیف ہوئی کہ آپ نے ایک دفعہ خطبہ دیا، خطبے میں ارشاد فرمایا کہ یار ان لوگوں نے مجھے بڑا دکھ دیا ہے، ان کو کوئی سمجھاؤ۔ بڑا دکھی کیا انہوں نے۔ صحابہ کرام سے حضور نے رائے لی، حضرت عمر سے، ابو بکر سے تو لے ہی نہیں سکتے تھے، ان کی بیٹی تھی۔ حضرت عمر نے رائے دی تھی، رسول اللہ آپ نے خود عائشہ سے نکاح کیا تھا یا اللہ نے کر کے دیا تھا؟ یہ اللہ نے، یہ اللہ خود پوچھے، اللہ خود ہی حق بتلا دے گا، سچ بتلا۔ مجھے اجازت دو میں منافقین کے گھر پہ نہیں اڑاؤں۔ حضرت عائشہ فرماتی تھی حضرت عمر کا یہ میرے اوپر احسان تھا۔ جب شہید ہوئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی ہوئے، احسان کا بدلہ احسان ہونا چاہیے۔ جب زخمی ہوئے تو اپنے بیٹے کو میرے پاس بھیجا کہ اماں سے اجازت لو کہ حضور کے ساتھ ابو بکر ہے، اگر مجھے وہاں اجازت مل جائے قبر کھودنے کی، اماں کا احسان ہوگا۔ عائشہ کے ذہن میں فوراً آیا وہی عمر ہے جس عمر نے حضور کو میرے بارے میں اچھا مشورہ، میں نے تو جگہ اپنے لیے رکھی تھی، لیکن چلو عمر تمہیں اجازت دیتی ہوں، تم یہاں پر اپنے لیے قبر بنانے کے انتظار۔ آج بھی اسی حجرہ میں اب صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں سونے والے ابو بکر اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں میں سونے والے اسی حجرے میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ۔ لوگ باتیں کرتے ہیں حضرت عمر کے بارے میں، باتیں کرتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں، جن ابو بکر کے بارے میں قرآن میں اللہ نے کتنی آیات نازل فرمائی، اور جن عمر کی رائے کو اللہ نے قرآن بنا کر بھیجا۔ 17 وہ مقامات جہاں پر عمر بولے، اللہ نے وہی الفاظ قرآن میں قرآن بنا کر آج بھی بات۔ تفصیل کا مقام نہیں ہے، مختلف موضوعات پر بندہ مختلف مقامات پر بندہ سنتا رہے۔ کسی نے کہا یا رسول اللہ بریرہ ہے، حضرت عائشہ کی خادمہ ہے، اس سے ذرا پوچھ لیں، گھر کی عورت ہے، بتلا دے گی آپ کو سچ سچ کیا مسئلہ ہے۔ وہ نے حضرت بریرہ کو بلایا، تو بریرہ کہنے لگی اور تو کچھ نہیں، چھوٹی عمر کی حضرت عائشہ آٹا گوندھ لیتی ہے، گوندتے گوندتے سو جاتی ہے، باہر سے بکری آ کر آٹا کھا جاتی ہے، یہی میں نے دیکھا، باقی میں نے حضرت عائشہ میں کوئی ایسی بات نہیں دیکھی جس کی وجہ سے بندہ تہمت میں جا سکے۔ لیکن منافقین کو موقع مل گیا۔ بہرحال آخر ہوا یہ کہ حضور خود حضرت عائشہ ابو بکر صدیق کے گھر پہنچے، وہاں بیٹھے ہی تھے۔ حضرت عائشہ سے پوچھا عائشہ غلطی ہو گئی ہے تو تو بھی اللہ سے معافی مانگ، میں بھی معافی مانگ لیتا ہوں، اللہ معاف کرنا۔ حضرت عائشہ کہا میرے پیروں تلے کی زمین نکلی، ایسے لگے جو آسمان ٹوٹ کے میرے سر پر آ کر حضور کیوں فرما رہے۔ حضرت عائشہ کہنے لگے مجھے اللہ نے اس وقت ایسی ہمت دی، میں سیدھی بیٹھ گئی، میں نے کہا اگر میں کہوں کہ میں نے گناہ کیا ہے تم سب مانو گے، لیکن میں نے کیا نہیں، میرے سے ہوا نہیں ہے،
अगर मैं कहूँ कि मैंने नहीं किया गुनाह, मेरे से नहीं हुआ, तो तुम मानोगे नहीं? मेरा मामला अल्लाह ही खुद ही ने इतने में फरमाते हुजूर वहीं पर बैठे हुए अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वही की कैफियत तारी हो गई, चेहरा ऐसा चमक उठा, आयशा कहते मैं देखती ही रह गई। और हकीकत है हुजूर को अल्लाह ने जितना हुस्न दिया, आयशा कहते मैंने इतने साल हुजूर के साथ गुजारे, देखती रही, लेकिन हुजूर के हुस्न का अहाता मैं नहीं कर सकी, बयान नहीं कर सकी कि हुजूर कितने खूबसूरत। हज़रत यूसुफ के हुस्न के चर्चे हैं, पता है हज़रत यूसुफ के हुस्न को 70 गुना बढ़ा दिया जाए तो अल्लाह ने उससे ज्यादा हसीन हुजूर को बनाया। आयशा फरमाती है जैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वही की कैफियत खत्म हो गई, हुजूर ने फरमाया आयशा मुबारक हो, अल्लाह ने तुम्हारी पाकी को बयान कर। मैं समझी पता नहीं हुजूर को ख्वाब आया, हुजूर के पास वैसे कोई वही खफी आ गई, कोई फरिश्ते ने आकर पैगाम दिया। मैं फरमा नहीं, अल्लाह ने कुरान में बनाकर तुम्हारी सफाई और तुम्हारी पाकी को बयान। इन्नल्लज़ीना जाऊ बिल इफ्क उस्बतुम मिनकुम ला तहसबूहु शर्रन लकुम बल हुवा खैरुन लकुम लौला इज़ समिअतमूहु ज़न्नल मुअमिनूना वल मुअमिनातु बिअनफुसिहिम खैरा। प्रोपेगेंडा सुनकर तुम मुसलमान भी वही बातें करने, वही सोचने लगे। अल्लाह ने आखिर में मोहर लगाकर बतलाया सुब्हानका हाज़ा बुहतानुन अज़ीम। आयशा भी पाक, आयशा का बाप सिद्दीक भी पाक, आयशा की माँ भी पाक, आयशा के खावंद भी पाक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आयशा का बिस्तर भी पाक, आयशा का वजूद भी पाक। और ये जो तोहमत लगाने वाले बहुत बड़ा बुहतान लगा रहे, इनको लंबा करके जो शरई सजा है वो सजा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजा जारी की। तोहमत लगाने वालों में उसमें शामिल होने वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शायर हजरत हसन भी थे। आखिर में जाकर हजरत आयशा से माफी मांगी। हजरत आयशा ने फिर उनको मस्जिद नबवी में और शेर अशार कहने की इजाजत दी। किसी ने पूछा हजरत आयशा से कि आपने इनके साथ सुलह कर ली, इनको इजाजत दी, हालांकि तोहमत लगाने वालों में ये भी शामिल थे। हजरत आयशा ने फरमाया अल्लाह ने बदला ले नहीं लिया। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु आखिर उम्र में नाबीना हो गए। कहते वही फिर जो जिसने जितना हिस्सा उसमें डाल दिया था तौबत में, अल्लाह ने उनको वैसे वैसे जो है वो सजा दी और वैसे वैसे उनसे अल्लाह ने बदला। फिर इसी सूरत में तोहमत, इल्जाम वगैरह वगैरह वो सारे अहकामात बयान हुए। बहरहाल आज का जो दिन है 17 रमजान, उसी मुनासिबत से मैंने एक तो ग़ज़वे बदर हमारी तारीख की पहली लड़ाई और दूसरा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, जिनके बारे में माहौल में, उर्फ़ में, तारीख में पता नहीं क्या कुछ लोग लिखते हैं, क्या कुछ लोग सुनते हैं, क्या कुछ लोग बोलते हैं, लेकिन हमारी तो माँ है, मोमिनों की माँ आयशा हुजूर की ज़ौजा है। और मैंने बतला दिया कि तोहमत लगाने वालों ने अपनी तरफ से अखीर कर दी थी, लेकिन अल्लाह ने भी पाकी बयान करने में अखीर की। पहले भी तोहमत लगे, अंबिया तक तोहमत लगे, लेकिन अल्लाह ने इंतजाम किया, वहीं से कोई बच्चा कोई ना कोई गवाही दे देता, पाकी बयान हो जाती। लेकिन आयशा की पाकी बयान करने के लिए अल्लाह ने खुद कुरान नाजिल किया, और वो कुरान आज भी मेरे और आपके पास महफूज है, तो हजरत आयशा की पाकी को बयान कर। इन हजरात का एहतराम, इनके साथ मोहब्बत, इनकी सीरत को पढ़ना, इनकी अज़मत दिल में रखना, इनके साथ मोहब्बत ही हमारे ईमान का हिस्सा है। कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह मुझे और आपको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। अल्लाहुम्मा अफ़ू अन्ना फ़इन्नका अफ़ूउन करीम। रब्बिग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। करीम अल्लाह हम सबका सुनना सुनाना कबूल फरमा, इन हजरात की सीरत अपनाने की तौफीक नसीब फरमा, इन हजरात के नक्श कदम पर चलकर जिंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमा, हमें पाकदामनी नसीब फरमा, कमी कोताहियों को माफ़ फरमा, अल्लाह गलती गुनाहों को माफ़ फरमा,
بخشش کے دن چل رہے ہیں، ہم سب کے بخشش کے فیصلے فرما۔ آج کی رات افطار کے وقت جتنے لوگوں کو تو معاف کرے گا اللہ اس میں ہمارا بھی نام شامل فرما، ہماری عزیز و اقارب کے نام شامل فرما، والدین اساتذہ کے نام شامل فرما، متعلقین محبین کے نام شامل فرما۔ رب کریم ہمیں معاف فرما، صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتہ۔